अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट आना अहमद, आपके फेवरेट चैनल वैलिएंट पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, आज आपसे थोड़ा सा गिला है। लोग हमारे वीडियोस तो आप देख रहे हैं, लेकिन उसको सब्सक्राइब नहीं कर रहे हमारे चैनल को। तो आज सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि हम बड़ी मेहनत करते हैं आप तक वीडियो लाने के लिए। और उसके बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसे लोगों पर, कुछ यूट्यूबर्स पर, जो अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए, अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए, अपने लाइक्स बढ़ाने के लिए, सब्सक्रिप्शंस बढ़ाने के लिए लोगों की तज़लील करते हैं। और दूसरे अल्फाज में मैं सीधा कहूँगा कि नोट कमाने के लिए दूसरों को ज़लील करके अपनी रेटिंग बढ़ा लो, इसका क्या फ़ायदा। बात वो करें जो हक सच पर मबनी हो, झूठी बात ना किया करें। दोस्तों, 16 अप्रैल 2022 से दोहा ज़ारा केस के अंदर इतने यूट्यूबर्स ने व्यूज़ हासिल किए, लाइक्स हासिल किए, लेकिन उनमें से कुछ यूट्यूबर्स ऐसे थे जो झूठ के ऊपर सिर्फ बात कर रहे थे, सच के ऊपर बात नहीं कर रहे थे। वो अगर इस चीज़ को सोचें कि किसी की बहन बेटी की अगर आप तज़लील करवा रहे हैं, किसी के बाप की आप तज़लील करवा रहे हैं, तो उसका क्या हासिल है। आपको तो चंद व्यूज़ मिल जाएंगे, लेकिन उन बेचारों की इज्जत तो उतरेगी। इसका क्या हासिल असूल। ख़ास तौर पर अगर आप गौर करें, हमने अपने पिछले 2 वीलॉग्स के अंदर हमने कंटिन्यूस एक बात की कि दुआ ज़हरा से सब कुछ कहलवाया जा रहा है, उससे झूठ बुलवाया जा रहा है, उसके पीछे कुछ ऐसे अनासिर, कुछ या आप कह लें कि कुछ गैर मुल्की लोग उसको बता रहे हैं, उससे झूठ बुलवा रहे हैं, उससे झूठे बयानात पा रहे हैं। तो इन झूठे बयानात देने का फ़ायदा उस बच्ची की तज़लील क्यों करवाई जा रही है, उस मज़लूम बाप की ज़लालत क्यों बढ़ाई जा रही है, उसको लोगों के आगे आके अपने आप को कुरान सर पर उठाने की नौबत क्यों लाई जा रही है। इस बात का जवाब है किसी के पास? इतने बड़े बड़े मीडिया चैनल्स, मीडिया हाउसेस हमारे मौजूद हैं मार्केट में, इतने चैनल्स आपको टीवी के ऊपर आपको मिलते हैं, आप उनको देखते हैं। कोई उस बच्ची तक नहीं पहुंच सका था सिवाय एक यूट्यूबर के। जितने भी इंटरव्यू उस बच्ची के हुए, जितने भी उसके लाइव आप लोगों ने इंटरव्यू देखे, उसके रिकॉर्डेड प्रोग्राम्स देखे, ज़हीर तक, दुआ ज़हरा तक, सिर्फ एक यूट्यूबर पहुंच सका। इन बातों के पीछे एक घिनौनी साजिश है, एक गिरोह है जो ये सारा कुछ करवा रहा है। क्यों मीडिया चैनल्स यहाँ तक नहीं पहुँच सके, क्यों हमारी पुलिस वहाँ तक नहीं पहुँच सकी। पुलिस जो पहुँची वो आपने देख लिया कि क्या हो रहा है। जिस वक्त उन्होंने जो कुछ भी आपके सामने आपको जो बातें की, जो चीज़ें बताई, क्या वो डायरेक्टली किसी के प्रेशर में आके की जा रही थी या बच्ची खुद से बोल रही थी। एक 15 साल की बच्ची खुद से क्या कुछ बोल सकती है, ये हर इंसान जानता है। जितनी बातें, जो कुछ उससे कहलवाया जा रहा है, उसके बाप की तज़लील करवाई जा रही है, उस बच्ची को खुद जलील करवाया जा रहा है। क्या लोग इस बात को नहीं समझते? क्या हम लोग जाहिल हैं? क्या हम पढ़े लिखे जाहिल हैं? पढ़े लिखे होने के बावजूद, समझ बूझ रखने के बावजूद हम लोग उस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं कि आखिर इसके पीछे कोई ना कोई बात तो है जिसके ऊपर सारा कुछ रख के ये आगे लाई जा रही है, बच्ची उससे बातें कहलवाई जा रही हैं। थोड़ा सा रीकैप करें अगर आप। बच्ची कराची से निकलती है, सोराबकोट पहुंचती है, वहां आके वो एक टैक्सी हायर करती है लाहौर आने के लिए। वो टैक्सी वाला लाहौर से कराची आया और वो सवारी की तलाश में सोहराबकोट खड़ा था। नाजरीन, मैं भी कई दफ़ा कराची गया हूँ, मैं बाय रोड भी सफ़र करता हूँ, कराची से टैक्सीज़ भी करवा के मैं सफ़र किया है। पाकिस्तान भर के लिए वहाँ से टैक्सियाँ ज़रूर चलती हैं, लेकिन एक अकेली बच्ची अगर किसी टैक्सी वाले को कहे जी मैं लाहौर जाना चाह रही हूँ, क्या वो टैक्सी वाला उसको बग़ैर किसी एडवांस के, बग़ैर किसी पैसों के उसको लेके आ जाएगा? उसकी बातों में आ जाएगा कि हाँ जी, एक 14 साल, 15 साल, 16 साल, चलो 18 साल की बच्ची अकेली वहाँ से निकल के लाहौर के लिए चल पड़ी, उसके पास 1 रुपया नहीं है जेब में, और वो उसको टैक्सी वाले को कह रही है मैं लाहौर जाके दे दूँगी। क्या गारंटी थी उसको कि वो लाहौर जाके उसको पैसे देती? किस चीज़ की ज़िम्मेदारी थी? क्या उसने किसी से लाहौर से बात करवाई थी उससे कि हाँ जी आप बच्ची को ले आएँ, ये हमारी बच्ची आ रही है, आप इसको जो है लाहौर ले आएँ और हम इसको पैसे दे देंगे? ये कुछ आपको समझ आ रही है इन बातों की? ये पूरी एक स्टोरी बनाई गई। अकेली बच्ची 15 साल की, 18 साल की, जो भी आप कह लें, वो बच्ची अकेली उठ के लाहौर पहुंच जाती है। कैसे पहुंच जाती है? आप इस बात का जवाब दें। रास्ते में क्या उसको खाने पीने की कोई ज़रूरत नहीं थी?
کیا ٹیکسی والا اس کا خرچہ کر کے آ رہا تھا؟ کیا سارے پیسے اس کو وہ ٹیکسی والا بھرتا آ رہا تھا؟ لاہور پہنچ کے اس نے کہہ دیا لاؤ جی مجھے پیسے دے دو، اور جبکہ وہ لاہور پہنچ کے بھی اس کے پاس ظہیر کا صرف ایک نمبر ہے، اس نمبر سے وہ رابطہ کرے، وہ ڈرائیور کے فون سے رابطہ نہیں کر سکتی تھی رستے میں کہ میں لاہور آ رہی ہوں؟ ان باتوں کا کیا فائدہ، کیا حاصل حصول ہے؟ بلا وجہ تذلیل کروانا کیا ہمارے معاشرے کا حق بنتا ہے؟ یہ ٹوٹل ایک جھوٹ کا پلندہ ہے جس کو تیار کیا گیا کچھ غیر ملکی عناصر نے مل کے، اور اس کو کہلوایا گیا زنیرہ ماہم کے ہاتھوں۔ ناظرین، کیا ایک یوٹیوبر کسی جگہ پہ جا کے اس بچی کا انٹرویو لے رہی ہے، اس کو لائیو کر رہی ہے، اس کو کرنے کا فائدہ؟ اس نے صرف اپنی ریٹنگ بڑھانی تھی، وہ کسی اور سے رابطہ نہیں کر سکتی تھی؟ اور بظاہر وہ یوٹیوبر زنیرہ ماہم جو پہلے جیو کے اندر کام کرتی رہیں، اور کس بنیاد پہ ان کو جیو سے نکالا گیا، یا وہ خود چھوڑ کے گئیں، یا ان کے جھوٹ کا پلندہ پکڑا گیا، اس بارے میں تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، ہم اس بارے میں کچھ بولنے سے قاصر ہیں۔ ابھی لاسٹ ان کی ایک فون کال ایک چینل پہ چلی، ان کو کال پہ تھیں، انہوں باقاعدہ ان کی کال سنوائی بھی گئی کہ انہوں نے دعا زہرا کے والد کو فون کیا، ان کے والد کی جگہ ان کے ماموں نے فون اٹھایا، اور فون اٹھا کے جب بات ہوئی تو انہوں نے اپنے آپ کو جیو کا رپورٹر ظاہر کیا۔ جیو کا رپورٹر ظاہر کرنا کہاں کا طریقہ ہے؟ کیا یہ جھوٹ نہیں بول رہی؟ اور جو کچھ اس بچی سے کروایا گیا، جتنا اس کو ویڈیوز پرووائڈ کی گئیں، ایک اور آپ اگر ایک ہماری بہن ہے جنہوں نے ایک پروگرام کیا اسٹرانگ عظما کے نام سے، انہوں نے ان کے گھر جا کے اس جگہ کے حالات دیکھے، اس کی ویڈیوز دیکھیں، بچی کو جس حال میں رکھا گیا تھا وہ سب کے سامنے ہے، کچھ چھپی ہوئی چیزیں تو نہیں ہیں کسی سے۔ تو یہ سارا جھوٹ کا پلندہ مس زنیرہ آپ کس لیے بنا رہی ہیں؟ کس لیے اس بچی کو متنفر کر رہی ہیں اپنے باپ سے؟ اس باپ کی تذلیل آپ لگاتار کیے جا رہی ہیں، حتیٰ کہ آج بھی جب وہ منت کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میری بچی کو میرے پاس آنے دیا جائے، اور آپ پھر بھی اس کے خلاف باتیں کر رہی ہیں۔ کہاں ایبیوسو لینگویج اس کے باپ نے استعمال کی ہے؟ ہمیں ثابت کریں کہ اس کے باپ نے آن لائن آ کے کہیں ایبیوسو لینگویج یوز کی ہے۔ یہ ساری ایک فیڈڈ سٹوری آپ بچی سے کہلوا رہی ہیں، بچی سے آپ کنٹینیوس رابطے میں ہیں، اس سے آپ باتیں کہلوا رہی ہیں، اس سے کہانیاں کروا رہی ہیں۔ ان کہانیاں کروانے کا مقصد آپ کو تو ریٹنگ مل جائے گی، لیکن اس بیچاری کی عزت چلی جائے گی۔ طرح کی اس فیڈڈ سٹوری کے اوپر اس کا باپ مجبور ہو گیا کہ وہ قرآن اٹھائے، آپ کے آگے وہ مظلوم باپ مجبور ہو گیا کہ قرآن اٹھائے۔ آپ نے بھی تو قرآن اٹھایا تھا، اس کے باپ کے کہنے کی، اس کے باپ کے قرآن اٹھانے کے اوپر آپ نے بھی تو قرآن اٹھایا تھا۔ وہ قرآن اٹھانے کا مقصد کیا تھا؟ آپ نے کہا جی کہ میں کوئی بھی جھوٹی رپورٹ نہیں کروں گی، اس کے بعد آپ نے اس کا انٹرویو نشر کر دیا۔ آج آپ بات کر رہی تھیں کہ وہ ٹی وی چینل پہ آ کے جناب خود بیان دے رہی ہے، جو کچھ اس بچی کو پچھلے 2.5 مہینے میں فیڈ کیا گیا ہے وہی کچھ تو وہ بول رہی ہے۔ اور بول کیا رہی ہے؟ آپ کہہ رہی ہیں جی میں نے فیڈ نہیں کیا، آپ فیڈ نہیں کر رہی ہیں، آپ فیڈ کر چکی ہیں اس کو جو کرنا تھا۔ برائے مہربانی اس فیڈنگ کو بند کریں، اور اپنی ریٹنگ کے چکر میں کسی کا گھر برباد نہ کریں۔ میری آپ سے اسپیشلی گزارش ہے کہ اس کی سپون فیڈنگ اس بچی کو بند کروائیں، اور اس کا حق سچ کا ساتھ دیں۔ بچی اس وقت مائنر ثابت ہو چکی ہے۔ آپ آج بات کر رہے تھے کہ اس کے ڈی ایس پی صاحب کے بارے میں اور اس تفتیشی کے بارے میں کہ انہوں نے آئی او چینج کروایا۔ آئی او چینج کروانے کا رائٹ ہر پاکستانی کے پاس ہے، جو مقدمے کی پیروی کے اندر اگر آئی او کو گڑبڑ کرتا ہے تو اگر کوئی شک ہوتا ہے آپ آئی او کو چینج کروا سکتے ہیں۔ اور آپ آج کی اگر آپ بات کر رہی ہیں تو 48 گھنٹے جو گزر چکے ہیں، کون سا میڈیا ہاؤس، کون سا یوٹیوبر، کون سا میڈیا چینل جس کے اوپر اس کی رپورٹ نشر نہیں کی گئی؟ کیا رپورٹ ان تک نہیں پہنچی ہوگی؟ کیا وہ رپورٹ اس کیس سے ریلیٹڈ خود نہیں لے سکتے تھے؟ آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ آپ کہنا کیا چاہ رہی ہیں؟ ان باتوں کا مقصد کیا ہے؟ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے تذلیل خدارہ نہ کریں۔ میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں، خدارہ تذلیل نہ کریں لوگوں کی۔ اس بچی کو سکون سے اس کے گھر جانے دیں، اور اس غیر ملکی عناصر کو بے نقاب کریں جو اس بچی کو بھڑکا رہے ہیں۔ اور آپ اگر ان سے کوئی فنڈنگ لے رہی ہیں تو اس بات کو اپنے خدارہ بس کر دیں۔ میری آپ سے التجا ہے، اس کو بس کر دیں۔ یہ چیزیں اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ میں اس مظلوم والد کے ساتھ ہوں، اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں کہ اس بچی کو اس کے گھر جانا چاہیے۔ وہ ایک مائنر ہے، مائنر کا اس کے والدین کے علاوہ کوئی خیال نہیں رکھ سکتے، کوئی دارالامان اور کوئی نہیں رکھ سکتا۔ اس دارالامان کی وکیلی تو ذکیر کی
जो उसके केस में पेशरफ्त कर रही हैं वही तो कर रही हैं। तो आप क्या कहना चाह रही हैं? हर चीज़ें कड़ियों से कड़ियाँ मिलाई जाएँ तो नाज़रीन कहीं से कहीं जाती हैं। खुदारा इस तज़लील को बंद किया जाए। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।